जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। बात होगी रेमन डेविस के केस के हवाले से और कुछ जिक्र भी करेंगे कराची की बिगड़ती हुई सूरत हाल के हवाले से। आज नया टारगेट किलिंग का सिलसिला वहां पे शुरू हो चुका है। स्टूडियोज में मौजूद अपने मौजूद मेहमानों का तारुफ कराते हैं। हमें ज्वाइन किया है जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद साहब ने, साबिक जज रह चुके हैं बलूचिस्तान हाई कोर्ट के। आपको वेलकम कहते हैं डिस्कशन में। लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन करेंगे शेख रोहेल असगर साहब, रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है, आपको वेलकम कहते हैं। थोड़ी देर में अभी ज्वाइन करेंगे फैसल रजा अब्दी, सियासी मुशीर हैं, सदर पाकिस्तान के सेनेटर भी हैं। थोड़ी देर में हमें गुफ्तगू में ज्वाइन करेंगे। जस्टिस साहब, आपसे जानना चाहूंगी, फैसला आपने देखा रेमन डेविस केस के हवाले से, कुछ जल्दबाजी उजलत का फैसला था और कहा जा रहा है कि फैसला करवाया गया। आप जज रह चुके हैं, आप बेहतर बता सकते हैं इस हवाले से। देखिए बीबी, अगर फैसला करवाया गया ना, जितने भी प्रोग्राम मैंने देखे या जिसमें मैंने शमूलियत की ना, आपने उन सब लोगों को बुलाया जिन पर आप सवाल भी उठा रहे हैं और जवाब भी ले रही हैं, लेकिन मेरा ख्याल जिन्होंने करवाया है ना उन तक आपकी पहुंच नहीं है। उनको ना बुलाया ना शायद बुला सकती, वहां पर जलते हैं शायद, हाँ पर भी जलते हैं। लेकिन बात ये देखिए, मैं आपको अगर तो आपने कहा जल्दबाजी, देखिए ना, आपने ये बात तो नहीं कही नहीं कि फैसला गैर कानूनी है। सही। बात बड़ी सीधी सी है। आप बाकी चीजों को सारों को अलहदा कर दें, आप सिर्फ एक सीन रखें जो उस दिन कोर्ट में प्रोसीडिंग हुई और एक केस था टेकअप हुआ। देखें, मैं नहीं जानता वो जज कहाँ आए, उसके बारे में क्या सुना गया कि रुखसत पे चले गए, इंग्लैंड भी चले गए शायद। देखिए, अगर इंग्लैंड अगर वाकई देखे, अगर वाकई वो इंग्लैंड चले गए, अगर चले गए, मुझे नहीं पता, ये आपने फरमाया, अगर वाकई इंग्लैंड चले गए हैं तो मेरा ख्याल है ये जो लोग बातें कर रहे हैं उसको उन्होंने हवा दी है। लेकिन उससे हटकर ये अफवाहों की बात है, मैं हकीकत की बात करता हूं, लीगल। आप देखिए, मान ले एक उस दिन केस था और दो केस थे, एक नहीं दो केस थे, और उस दिन जब केस था 2 लोग कत्ल हुए, सारे के सारे लोग आके वहां पर पेश हो गए और सबने करोड़ों रुपए भी वसूल कर लिए। और एक एक, अगर मेरी इंफॉर्मेशन सही है, एक एक को बुला के पूछा गया और उसने अपनी रजामंदी का इजहार किया। तो देखिए, कानून के लिहाज से तो फैसले में कोई गैर कानूनी, देखिए आपने खुद गैर कानूनी लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया, तो वो तो बात ठीक है। वो नहीं, हम स्टेट पे आ जाते हैं। चले दियत तो एक तरफ हम रख देते हैं, वर्सा को हम एक तरफ रख देते हैं, उन्होंने पैसे लेने थे, उन्होंने खाने थे, जो कुछ उन्होंने किया। स्टेट कहां गई, फसाद फिल अर्ज कहां गया, दहशतगर्दी का खसूसी केस क्यों नहीं बनाया गया, गैर कानूनी असले को क्यों नहीं देखा? चले एक एक करके, फसाद और अर्ज की बड़ी है। ये अखबारों में किसी ने एक आर्टिकल भी लिखे, उन्होंने पिशावर हाईकोर्ट की एक जजमेंट का 2006 का जिक्र भी किया जो जस्टिस तारिक परवेज साहब ने किया। असल में मुश्किल ये है कि लोग ये बात तो कर देते हैं लेकिन गहराई में कोई नहीं जाता। वो जो फैसला पिशावर हाईकोर्ट में, उसमें हुआ ये था, एक फर्द ने अपनी बीवी और 3 बेटियों को बिला वजह कत्ल कर दिया था, एक बात। दूसरी बात यह थी कि उसकी जो लेफ्ट ओवर औलाद थी उसमें उसके 2 या 3 बेटे थे और एक बेटी थी, ठीक है ना जी। तो वो जो 4 बाकी वर्सा थे, जो वली थे उन मकतूल के, उन्होंने आगे राजीनामा कर लिया। तो अदालत ने कहा कि ये तो अच्छा तमाशा इन्होंने बनाया हुआ है कि ये जो है 4 को उसने मार दिया और बाकी 4 जो हैं वो है जो उसके वली है। देखिए ना, तो उस हवाले से कोर्ट ने ये बात जरूरी समझा कि ये तो घर में ही रियोड़िया बांट के मामला खत्म करना है, 4 अफराद को मार दिया, उस हवाले ये है एक उसकी तो मैं ये कह रहा हूं कि इस केस में ऐसी मिसाल के उसमें एक बात हो सकती थी कि क्या उसको प्रीवियसली कन्विक्ट था, ऐसी कोई शहादत कन्विक्शन तो नहीं सर, अगर दियत दी भी जाती कन्विक्शन के बाद फर्दर नहीं। देखिए एक और बात, ये दियत पे जो ऑर्डर होता है ना, ये भी आप, ये कन्विक्शन है। आपको किसने कह दिया कन्विक्शन नहीं है? देखिए, किसी को अगर कत्ल कर दें, इस्लाम में बहुत सारी चीजें हैं, एक उसमें किसास भी है, एक ताजीर है, और दूसरी बात यह है कि किसास के बदले आपने दियत ले दी। दियत बजाते खुद कानून में कन्विक्शन है। यही लोगों का आपने ये भी समझा रहे हैं। हमें अभी ज्वाइन किया फैसल रजा अब्दी ने, सेनेटर हैं, सियासी मुशीर सदर पाकिस्तान के, आपको वेलकम कहते हैं डिस्कशन में। शेख रोहेल असगर साहब लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम बात कर लें। अब्दी साहब, फिर हम आपसे बात करते हैं। आप सारी गुफ्तगू सुन रहे हैं, बार बार तनकीद की जा रही है पंजाब हुकूमत के जो प्रोसिक्यूटर्स थे कमजोर थे। चले दियत का मामला तो एक तरफ, हम 2 दिन से यही सवाल उठा रहे हैं अपने टॉक शोज में। आपके प्रोसिक्यूटर्स ने गैर कानूनी असले पे जो बहुत कम जुर्माना भी आई दिया गया, और दूसरा कहा गया अदालत ने कि बहुत नाकाफी सबूत पेश किए गए, फसाद फिल अर्ज जो दहशतगर्दी का मुकदमा था वो क्यों नहीं आप लोगों ने उस पर कायम किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आज तो मैंने आपकी, मेरी आवाज़ शायद आपको आ रही होगी,
جی جی آ رہی ہے، بالکل بولیے. تو میں آپ کی بات سن رہا تھا، میں طارق صاحب کی میں نے باتیں سنی ہیں، اس میں دیکھیں میں اچھا میرا سوال میں دوبارہ دہرا دیتی ہوں. میں نے یہ سوال کیا تھا کہ آپ کے پروسیکیوٹرز کمزور تھے، جو غیر قانونی اسلحہ تھا، دہشت گردی کا اس پہ کیس بن سکتا تھا، جاسوسی کے الزام پہ 2-3 کیسز بن سکتے تھے. آپ کے پروسیکیوٹرز بالکل عدالت میں خاموش رہے اور ناکافی ثبوت پیش کیے، یہ کہنا ہے عدلیہ کا. اس میں دو چیزیں ہیں. ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ اپنی ذمہ داری کسی پہ پھینکنا یہ تو بڑا آسان طریقہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی ذمہ داری اٹھا کے دوسرے پہ پھینک دیجئے. دوسری بات میں آپ کو یہ عرض کر دوں، یہ بہتر طور پر تو جسٹس طارق بتا سکیں گے. جاسوسی کا کیس جو ہے وہ صوبائی کوئی ادارہ نہیں بنا سکتا. یہ اس کے لیے آپ کو ایک ہی غالباً 2 ادارے ہیں جو دونوں ہی فوج کے زیر انتظام ہیں. ایک ISI ہے اور ایک MI ہے، جس میں وہ لوگ ہی پروسیکیوٹ کرتے ہیں، وہ لوگ ہی اس پہ تفتیش کرتے ہیں، وہ لوگ ہی اس کو پیش کرتے ہیں مقدمے کو. اس کے علاوہ آپ از خود نہیں کر سکتے، اور اس کے لیے آپ کو ثبوت چاہیے کہ اس نے جاسوسی کیا کی، اس کے معاملات دہشت گردی کیا کا ہیں. مقدمہ بنا دیتے، اب دہشت گردی کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالتیں تو موجود ہیں، اس میں لے جاتے ہیں. میں آپ کو اس میں بھی ایک چیز آپ کے سامنے مد نظر رکھنی پڑے گی کہ ہر مقدمہ، یہ بات بھی آپ کسی وکیل سے پوچھ سکتی ہیں کہ دہشت گردی کا ہر مقدمہ دہشت گردی کا مقدمہ نہیں بن سکتا. میں کسی کی وکالت نہیں کر رہا. آپ اصل معاملہ جو ہے، ایک معاملہ یہ ہے کہ میں آپ کی باتیں بھی سن رہا تھا، طارق صاحب کی باتیں سن رہا تھا. جن لوگوں کو حرف تنقید بنانا چاہیے، جن لوگوں کو یہ بات ان کو سنانی چاہیے، ان کی باتیں، ان کی وہ باتیں جو وہ اس سے پہلے فرما چکے تھے کہ ہم مر جائیں گے، کٹ جائیں گے، برباد ہو جائیں گے، لیکن ہم یہ اپنا کیس نہیں چھوڑیں گے. تو پھر یہ آپ کیوں محتاط نہیں ہوتے، عدلیہ کے بارے میں محتاط نہیں ہوتے، آپ دوسرے معاملات میں محتاط نہیں ہوتے، جن کو تنقید کا نشانہ بنانے چاہیے، جن کا خون بہا تھا، جن کے اپنوں کا خون بہا تھا. اس میں تو ایک میرے لیے تو ڈوب مرنے کا مقام ہے. جو میں نے واللہ عالم وہ بات سچ ہے یا جھوٹ ہے، میں نہیں سمجھتا کہ وہ سچ ہے. اگر وہ سچ ہے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ ماں کا بیٹے سے اور بیٹا کا ماں سے اس کا رشتے سے چلے وہ تو ایک تعلق رہا، لیکن جب اتنے بڑے مقدمے اتنے بڑے لیول پر جب وہ کام کر رہا تھا تو سٹیٹ کہاں گئی؟ سٹیٹ تو ہمیں فیل نظر آئی نا اس تمام ترسیم میں. بات تو وہی آ جاتی ہے نا. پھر اگر وہ اتنے بڑے معاملے میں بات کر رہا تھا تو پھر اس میں تو ISI کو اس پہ لینا چاہیے تھا، اس پہ کوئی ایکشن لینا چاہیے تھا، یا MI کو ایکشن لینا چاہیے تھا. اب یہ جو معاملہ ہوا ہے یہ تو غالباً اس کی بیوقوفی کہہ لیجئے یا ایک اشتعال کہہ لیجئے، یا اس کو یہ شک تھا کہ میرے پیچھے کوئی لوگ ہیں جو میری. چلیں آپ ہمیں یہ کہہ رہے ہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ کر سکتی تھی، کیونکہ یہ ادارے جو ہیں فیڈرل گورنمنٹ کے کنٹرول میں. ہم بات کرتے ہیں، ٹھیک بالکل میں بات کرتی ہوں. وسیم اختر صاحب نے ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا ہے، سینئر رہنما ہے، MKM کے رکن قومی اسمبلی بھی ہیں. آپ کو ویلکم کہتے ہیں ڈسکشن میں. السلام علیکم وسیم صاحب. وعلیکم السلام. آپ گفتگو سن رہے ہوں گے اور الطاف حسین صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہ فیصلہ جو آیا اس میں نااہلی ہے پنجاب حکومت کی. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ واقعی اس کو ریمنڈ ڈیوس کے جو کیس تھا اس کو مس ہینڈل کیا گیا؟ بالکل سب کے سامنے ہے، مس ہینڈل کیس ہے یہ، اور اب تو ظاہر ہے آگے چلے گی یہ بات. پنجاب حکومت نے جب پروسیکیوشن اس کے پاس تھی، اریسٹ انہوں نے کیا تھا، تھانے ان کے تھے، جیل ان کی تھی، تو اس کے بعد ایسا کمزور کیس کیسے گیا؟ اور پھر چلے کورٹ کا ڈیسیشن ہے اگر اور دیت کی بات آتی ہے تو اس سے پہلے یہ ڈیلنگز کیسے ہوئی؟ پنجاب حکومت ٹوٹلی انوالو ہے اس میں اور اس کی نااہلی ہے. جب ظاہر ڈیل ہوا ہوگا تو لوگ آپس میں ملاقات کی ہوں گی، لوگوں نے، قیدی تھا وہ، گئے ہوں گے، ان کی فیملیز بھی، اس کو بھی باہر نکالا ہوگا. میں نے تو سنا ہے کہ فیملیز اور جو ڈیوس تھا وہ لنچ ساتھ کرتے تھے بیٹھ کے. تو پھر یہ کیسے بڑی بڑی باتیں سیاسی لیڈروں نے پنجاب کے کی اور اس کے بعد یہ اتنا ایزی اور اتنا لوز چھوڑا ہوا تھا ہر چیز کو، تو ظاہر ہے اس پہ تو جاتی ہے. مگر اس سے بات آگے نکل گئی ہے. دیکھیں پورا ملک گروی رکھا ہوا ہے امریکہ کے ہاتھوں، ورلڈ بینک، IMF کے ہاتھوں، اور اس سے بڑی چیزیں ہو رہی ہیں. ڈرون اٹیک ہو رہے ہیں، 40 80 لوگ مر رہے ہیں ایک اٹیک میں. تو ہم کس کس کو روئیں؟ پھر آپ ایک تو ڈیوس کو چھوڑیں، آپ کے ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ جو سامنے قاتل ہیں وہ پکڑے گئے یا پکڑے گئے تو کیا ان کو سزا ملی؟ سیالکوٹ میں 2 بچوں کو ڈنڈوں سے مار دیا گیا، فوٹیج موجود ہے. وہ ان کے ساتھ کیا ہوا؟ قید ہیں نہیں ہیں، آئی ڈونٹ نو.
लेकिन स्टेट का फेलियर इसमें आपको नजर आ रहा है। मैं दूसरी एक मुख्तसर सी बात आपसे जानना चाहूंगी, कराची की टारगेट किलिंग्स पे एक मुझे सवाल का जवाब चाहिए था। आज आपके कायदीन ने भी कहा कि जो कुछ हो रहा है टारगेट किलिंग्स में जुल्फिकार मिर्जा मुलविस हैं, तो इसके बाद अब क्या होगा? क्या फिर पीपल्स पार्टी के साथ नया आप लोगों के ताल्लुकात में कुछ रखना देखिए, सूबे के लॉ एंड ऑर्डर की जिम्मेदारी